वालेकुम स्टूडेंट, कैसे हैं बेटा आप लोग। आज हम लोग आपके यूनिट नंबर 2 का लेक्चर नंबर 7 स्टार्ट करेंगे। इसका टॉपिक है हमारा तरक्की पसंदीदियत और इसके तालीमी इत्तलाकात, यानी प्रोग्रेसिविज़म एंड इट्स एजुकेशनल एप्लीकेशंस। ये किस तरीके से क्वेश्चन आ सकते हैं, इसकी लिस्ट आपको ये प्रोवाइड की गई है, जिसमें तालीमी इत्तलाकात जो है वो क्या है, मुज़मिरात क्या है, बुनियादी अफ़कार क्या है, फ़लसफ़ियाना नज़रियात हो गए, बुनियादी सवालात हो गए, ठीक है, तालीमी फ़लसफ़ा हो गया, असासियात हो गई, उसके बाद मुबादियात हो गई। इनके मुतल्लिक़ क्वेश्चन जब भी आएगा आप इसी टॉपिक को डिस्कस करेंगे। तरक्की पसंदीदियत ऐसी तालीमी अप्रोच है जिसके ख़्याल में तालीम को तदरीसी मवाद या टीचर की बजाय बच्चे की ज़ात पर बासियत मजमूई फ़ोकस करना चाहिए। तरक्की पसंदी फ़लसफ़ा ने 1920 से 1950 के अशरों में जन्म लिया। जॉन डेवी इसके बानी तस्वर किए जाते हैं। तरक्की पसंद फ़लसफ़ा तालीम इस अमर पर इसरार करता है कि तलबा को तजर्बात के ज़रिए अपने आइडियाज़ टेस्ट करने चाहिए। आमोज़िश की बुनियाद तलबा के इन सवालात पर है जो दुनिया में किए गए तजर्बात के नतीजे में पैदा होते हैं। तरक्की पसंदीदियत ऐसा फ़लसफ़ा तालीम है जिसकी बुनियाद समाजी इस्लाह और वसी तर तरक्की है। ये एक समाजी तहरीक है जिसका मकसद आम इंसानों के मफादात को सियासी और तालीमी तब्दीली के ज़रिए महफूज बनाना है। तरक्की पसंद फ़लसफ़ा तालीम जो है इसके तालीमी इत्तलाकात से मुंसलिक अहम नुकात ये हैं। माबाद अत्तबियात या मेटाफिज़िक्स की बात की जाए तो तरक्की पसंदों के नज़दीक हकीकत कोई पहले से बनी बनाई चीज़ नहीं बल्कि तजर्बे के नतीजे में हासिल होती है। हकीकत अपनी नोयत के हवाले से डायनामिक यानी मुतहरिक है और अपनी सूरतें बदलती रहती है। तजर्बा और तब्दीली ही हकीकत है और ये दोनों मुसलसल तामीर नौ के अमल से गुजर रही हैं। जो चीज़ तजर्बा और मुशाहिदा में ना आए वो हकीकत के दर्जा पर फाइज नहीं हो सकती। मादी दुनिया से आगे किसी गैर मादी दुनिया का वजूद है ही नहीं। गैर मादी चीज़ों को ज़ेर बहस लाना वक्त और ज़हनी सलाहियतों का बिल्कुल ज़िया है। कायनात बज़ाते ख़ुद कोई आलमगीर मकसद नहीं रखती। हर फ़र्द अपने माशरा, अपनी माशरती ज़िंदगी और लाया अमल ख़ुद तरतीब देता है। इंसानी फ़ितरत लचकदार है और इसमें तरमीम जो है वो मुमकिन है। फिर इल्मियात यानी एपिस्टेमोलॉजी की बात की जाए तो तरक्की पसंद फ़लसफ़ा तालीम के हामी तजर्बा और मुशाहिदा से हासिल होने वाले इल्म को मोतबर ख्याल करते हैं। उनके ख़्याल में सच्चा इल्म वही है जो तजर्बे की पैदावार हो। इल्हाम और वही से हासिल होने वाला इल्म जो है वो बिल्कुल बेकार है। ये फ़लसफ़ा फ़ितरी अलूम को पसंद करता है और इन्हें माशरती फ़लाह व बहबूद के लिए इस्तेमाल करने की सिफारिश करता है। सच्चा इल्म वही है जो मकासद के हसूल में मुआवनत करे। मावराई और ख़याली सदाकत कोई अहमियत नहीं रखती। इस हवाले से अगर हम लोग इस्लामी नुक्ता नज़र से देखें तो ये उसके बिल्कुल हामी नहीं है, यानी वही से हासिल होने वाले इल्म को भी ये बिल्कुल बेकार तस्वुर करते हैं। कदरियात की बात की जाए यानी एक्जियोलॉजी की तो तरक्की पसंदों के नज़दीक दुनिया की कोई चीज़ कतई नहीं है। यही वजह है कि वो किसी मुस्तकिल निज़ाम इक़दार के कायल नहीं। उनके नज़दीक इक़दार का सरचश्मा माशरा है। जब माशरा तकाज़ों और ज़रूरतों में तब्दीली होती है तो इक़दार भी बदल जाते हैं। ज़रूरत और अफादियत ही इक़दार परखने का इनके नज़दीक मेयार है। मकासद तालीम की बात की जाए तो तरक्की पसंद फ़लसफ़ी तालीम के मकासद मुतय्यन करने के हक़ में नहीं है। उनके ख़्याल में तालीम मकासद मुतय्यन करने से फ़र्द की नमू का अमल रुक जाता है। तालीम बज़ाते ख़ुद एक मकसद है, इसलिए तालीम के मकासद मुतय्यन करना एक गैर मुंतकी फ़िल है। असल चीज़ तालीमी अमल है और इसे हमेशा जारी रहना चाहिए। तालीम एक ऐसा माशरती अमल है जो फ़र्द को माहौल और माशरे से मुताबिकत के काबिल बनाता है और ये अमल अफराद की सलाहियतों की नमू करता है। निसाब के हवाले से बात की जाए तो तरक्की पसंद तालीम के मकासद का तयन मुस्तकिल बुनियादों पर नहीं करते, लिहाजा निसाब की तश्कील भी मुस्तकिल बुनियादों पर नहीं हो सकती। समाजी ज़रूरतों के तहत निसाबी मवाद में वक्तन फ़वक्तन तब्दीलियाँ रूनुमा होती रहती हैं। जो निसाबी मवाद माशरती तकाज़ों से आमांग नहीं हो पाता उसे निसाब से खारिज कर दिया जाता है। निसाबी मवाद की बुनियाद तब्दीली, लचक और माशरती तकाज़ों पर रखी जाती है। तरक्की पसंद फ़लसफ़ा तालीम में मज़हबी और रूहानी तालीम की कोई गुंजाइश नहीं है। ये एक लादीनी फ़लसफ़ा है जो हवास, तजर्बा और अक़ल से हासिल शुदा अलूम को निसाब में शामिल करता है। यही वजह है कि तरक्की पसंद निसाब
تعلیم میں سائنسی علوم کی تدریس پر خاص توجہ دی جاتی ہے۔ معاشرتی زندگی کی فلاح ہی نصاب کا مرکزی نقطہ مانا جاتا ہے۔ طلباء اور اساتذہ مل کر نفس مضمون کا انتخاب کرتے ہیں۔ نصابی مواد کے انتخاب کے وقت طلباء کی دلچسپیوں، طبی رجحانات، انفرادی اختلافات کو مد نظر رکھا جاتا ہے۔ ترقی پسند نصاب کی بنیاد بچے کی عملی سرگرمیوں پر ہے۔ نصاب کو اسی طرح ترتیب دیا جاتا ہے کہ تعلیم ایک بمانی عملی سرگرمی بن جائے۔ ہر وہ چیز نصاب کا حصہ بن جاتی ہے جو معاشرے کی ضرورت ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ترقی پسند فلسفہ تعلیم کے تحت تشکیل پانے والے نظام تعلیم میں نصابی مضامین کی تعداد بہت زیادہ ہے۔ حکمت تدریس کی بات کی جائے تو ترقی پسند فلسفہ تعلیم میں طلباء کو پڑھانے کے لیے ایسے طریقے اختیار کیے جاتے ہیں جو ان کی تدریسی عمل میں شرکت کے مواقع فراہم کریں۔ تدریسی عمل میں استاد کی حیثیت ایک رہنما کی ہے جسے اپنے نظریات طلباء پر مسلط کرنے کا کوئی حق نہیں ہوتا۔ دوران تدریس بچوں کے فطری تقاضوں، انفرادی اختلافات کو مد نظر رکھا جاتا ہے۔ تدریسی عمل میں بچے کو مرکزی حیثیت دی جاتی ہے اور اس کی انفرادی اور فطری صلاحیتوں کی نمو کے لیے ہر ممکن وسائل بروئے کار لائے جاتے ہیں۔ تدریس کے لیے ایسے طریقے اختیار کیے جاتے ہیں جن سے بچوں کی عملی تجربات میں اضافہ ہو اور ان میں سائنسی نقطہ نظر پیدا ہو جائے۔ اسٹوڈنٹ کی بات کی جائے تو ترقی پسند فلسفہ تعلیم کے مطابق تعلیمی عمل میں متعلم کی حیثیت مرکزی ہوتی ہے۔ سارا نظام تعلیم طلباء کی انفرادی نمو اور اس کی فکری و عملی آزادی کے گرد گھومتا ہے۔ ترقی پسندوں کے نزدیک بچہ ہی وہ بنیادی وجہ ہے جو کسی بھی نظام تعلیم کی تشکیل کا باعث ہوتا ہے۔ اس فلسفہ تعلیم میں بچوں کے انفرادی اختلافات اور طبی ضرورتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے تدریسی عمل انجام پاتا ہے۔ طلباء کی شرکت کو لازمی تصور کیا جاتا ہے۔ عملی سرگرمیوں کے ذریعے بچے کی انفرادیت کی تکمیل کی جاتی ہے اور اسے معاشرتی مطابقت کے قابل بنایا جاتا ہے۔ ٹیچر کی بات کی جائے تو ترقی پسندوں کے نزدیک ٹیچر اپنے طلباء کا معاون اور رہنما ہے۔ ٹیچر کا فرض ہے کہ وہ عملی زندگی کی تیاری میں اپنے طلباء کی مدد کرے۔ ٹیچر کو طلباء کے لیے ایسا ماحول پیدا کرنا چاہیے کہ وہ اپنی انفرادی اور فطری صلاحیتوں کے مطابق تعلیمی عمل میں بھرپور شرکت کر سکیں۔ استاد ہی تعلیمی عمل میں شرکت کے لیے طلباء میں تحریک اور آمادگی پیدا کرتا ہے۔ استاد کی حیثیت ایک تجربہ کار دوست کی ہوتی ہے جو اپنے طلباء کے ساتھ مل کر سوچتا اور کام کرتا ہے۔ استاد مختلف نظریات طلباء کے سامنے پیش کرتا ہے۔ کسی نظریے کو رد کرنا یا منتخب کرنا استاد کی ذمہ داری نہیں ہے۔ طلباء اپنی ذاتی صلاحیتوں کو بروئے کار لا کر کسی چیز کو قبول کرنے یا رد کرنے کا فیصلہ کرتے ہیں۔ ایڈمنسٹریشن آف ایجوکیشن کی بات کی جائے یعنی انتظام تعلیم کی تو ترقی پسند فلسفہ تعلیم کے تحت چلنے والے تعلیمی اداروں کا ماحول جمہوری اقدار کا آئینہ دار ہوتا ہے۔ تعلیمی معاملات چلانے کے لیے باہمی مشاورت کو اہمیت دی جاتی ہے۔ طلباء پر بے جا پابندیاں نہیں لگائی جاتی اور انہیں آزاد ماحول میں تعلیم کی موقع فراہم کیے جاتے ہیں۔ طلباء کو قانون کے احترام کی باقاعدہ تربیت دی جاتی ہے۔ یہ فلسفہ تعلیم طلباء کو سزا دینے کی مخالفت کرتا ہے۔ ٹیچر کی ذمہ داری ہے کہ وہ طلباء کے دل میں قانون کے لیے احترام کا جذبہ پیدا کرے۔ یہ فلسفہ تعلیمی انتظامیہ کو ہدایت کرتا ہے کہ وہ تعلیمی معاملات کے سلسلے میں آمرانہ طرز عمل بالکل اختیار نہ کریں اور ادارے کے نظم میں جمہوری روح پیدا کریں۔ تعلیمی انتظام کے سلسلے میں احترام جو ہے وہ احترام آدمیت، مشاورت اور جمہوری طرز کی فکر اس فلسفہ تعلیم کی نمایاں خصوصیات میں شامل ہے۔ یہ تھا بیٹا ہم لوگوں کا آج کا لیکچر۔ اب آپ لوگ اپنی بک بھی کھولیں، اس کو غور سے سنیں اور کسی بھی قسم کا کوئی بھی مسئلہ ہو تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔